अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यस्सरनल कुरान नाम की इस आसान तफसीर का लेसन नंबर 2.234 है, यानी दूसरे सूरे का लेसन नंबर 234 और थीम है सूरह बकरा आयत नंबर 217। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले तिलावत, उसके बाद वर्ड बाई वर्ड एंड फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन, फिर तशरीह कलिमात यानी इंटरप्रिटेशन ऑफ वर्ड्स, आखिर में एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। चूँकि ये आयत बहुत तवील है, इसकी तफसीर इसके बाद वाले वीडियो में कंटिन्यू की गई है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यसअलूनका अनिश शहरिल हराम क़ितालिन फ़ीहि क़ुल क़ितालुन फ़ीहि कबीर वसद्दुन अन सबीलिल्लाहि व कुफ्रुन बिही वल मस्जिदिल हराम व इख़राजु अहलिही मिन्हु अकबर इंदल्लाह वल फितनतु अकबरु मिनल क़त्ल वला यज़ालूना युक़ातिलूनकुम हत्ता यरुद्दूकुम अन दीनिकुम इन इस्तताअू वमन यर्तदिद मिनकुम अन दीनिही फयमुत वहुव काफ़िरुन फउलाइका हबितत अअमालुहुम फ़िद दुनिया वल आख़िरह व उलाइका अस्हाबुन नार हुम फ़ीहा खालिदून। वर्ड बाई वर्ड ट्रांसलेशन देखें। यसअलूनका रूट वर्ड है सीन अलिफ लाम से, माने वो आपसे सवाल करते हैं। दे आस्क यू। अन आइन नून से माने से, अबाउट। अशहरी शीन हा वा से माने महीना, द मंथ। अल हरामी हा वा मीम से माने हुर्मत वाला, द सेक्रेड। क़ितालिन काफ ता लाम से माने जंग, फाइटिंग। फ़ीही फा या से माने उसमें, इन इट। कुल काफ वाव लाम से माने आप कह दें, से। क़ितालुन काफ ता लाम से माने जंग, फाइटिंग। फ़ीही फा या से माने इसमें, देर इन। कबीरुन काफ बा वा से माने बड़ी, अ ग्रेट। वसद्दुन स्वाद दाल दाल से माने और रोकना, बट हिंडरिंग। अन आइन नून से माने से, फ्रॉम। सबीली सीन बा लाम से माने रास्ता, वे। अल्लाही अलिफ लाम हा से माने अल्लाह, अल्लाह। व कुफ्रुन काफ फा रा से माने और इनकार करना, एंड डिसबिलीव। बिही बा से माने उसका, इन हिम। वल मस्जिदी सीन जीम दाल से माने और मस्जिद, एंड अल मस्जिद। अल हरामी हा रा मीम से माने अल हराम, अल हराम। व इखराजु खा रा जीम से माने और निकाल देना, एंड ड्राइविंग आउट अहलिही अलिफ हा लाम से माने उसके लोग, इट्स पीपल। मिन्हु मीम नून से माने उससे, फ्रॉम इट। अकबरू काफ बा रा से माने बहुत बड़ा, ग्रेटर। इंद आइन नून दाल से माने नज़दीक, नियर। अल्लाही अलिफ लाम हा से माने अल्लाह, अल्लाह। वल फितनतु फा ता नून से माने और फितना, एंड द ऑपरेशन। अकबरू काफ बा रा से माने बहुत बड़ा, ग्रेटर। मिन मीम नून से माने से, दैन। अल क़त्ल काफ ता लाम से माने क़त्ल, द किलिंग। वला लाम अलिफ से माने और नहीं, एंड नॉट। यज़ालूना जा या लाम से माने वो रुकेंगे, दे विल सीज। युक़ातिलूनकुम काफ ता लाम से माने वो तुमसे लड़ेंगे, टू फाइट विथ यू। हत्ता हा ता या से माने यहाँ तक के, अनटिल। यरुद्दूकुम रा दाल दाल से माने तुम्हें फेर दें, दे टर्न यू अवे। अन आइन नून से माने से, फ्रॉम। दीनिकुम दाल या नून से माने तुम्हारा दीन, योर रिलीजन। इन अलीफ नून से माने अगर, इफ। इस्तिताअू तो वाव आइन से माने वो कर सकें, दे आर एबल। वमन मीम नून से माने और जो, एंड हु एवर। यर्तदिद रा दाल दाल से माने फिर जाए, टर्न्स अवे। मिनकुम मीम नून से माने तुम में से, फ्रॉम यू। अन आइन नून से माने से, फ्रॉम। दीन ही दाल या नून से माने अपना दीन, हिज रिलीजन। फयमुत
میم واو تا سے معنی پھر مر جائے، then dies، وہوا ہا واو سے معنی اور وہ، while ہی، کافرن کاف فا را سے معنی کافر، a disbeliever، فاولئک الف واو لام الف حمزہ سے معنی تو یہی لوگ، for those حبطت ہا با قا سے معنی ضائع ہو گئے، became worthless، اعمالہم عین میم لام سے معنی ان کے عمل، their deeds فی فا یا سے معنی میں، ان الدنیا دال نون واو سے معنی دنیا، دی ورلڈ، والآخرتی الف خا وا سے معنی اور آخرت، اینڈ ہیئر آفٹر، واولئک الف واو لام الف حمزہ سے معنی اور یہی لوگ، اینڈ دوز اصحاب صاد ہا با سے معنی لوگ، کمپینینز، الناری نون واو را سے معنی آگ، دوزخ جہنم، the fire، ہم ہا میم سے معنی وہ، دے فی ہا فا یا سے معنی اس میں، ان اٹ خالدون خا لام دا سے معنی ہمیشہ رہیں گے، will abide forever۔ فریز بائی فریز ٹرانسلیشن دیکھیں اردو میں، یسألونک وہ آپ سے سوال کرتے ہیں، عن الشہر الحرام قتال فیہ حرمت والے مہینے میں جنگ کے بارے میں، قل قتال فیہ کبیر آپ کہہ دیں اس میں جنگ کرنا بڑا گناہ ہے، وصد عن سبیل اللہ اور اللہ کے راستے سے روکنا، وکفر بہ والمسجد الحرام اور اس سے کفر کرنا یعنی اللہ سے کفر کرنا اور مسجد حرام سے روکنا، واخراج اہلہ منہ اور اس کے لوگوں کو وہاں سے نکالنا، اکبر عند اللہ اللہ کے نزدیک بہت بڑا گناہ ہے، والفتنۃ اکبر من القتل اور فتنہ قتل سے بھی بڑا گناہ ہے، ولا یزالون یقاتلونکم اور وہ ہمیشہ تم سے لڑتے رہیں گے، حتی یردوکم عن دینکم یہاں تک کہ تم کو تمہارے دین سے پھیر دیں، ان استطاعوا اگر وہ کر سکیں، ومن یرتد منکم اور جو پھر جائے تم میں سے، عن دینہ فیمت اپنے دین سے اور وہ مر جائے، وہو کافر اس حال میں کہ وہ کافر ہو، فاولئک حبطت اعمالہم تو یہی لوگ ہیں جن کے عمل ضائع ہو گئے، فی الدنیا والآخرتی دنیا اور آخرت میں، واولئک اصحاب النار اور یہی لوگ دوزخ والے ہیں، ہم فیہا خالدون وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ مکمل ترجمہ دیکھیں اس آیت کا، وہ آپ سے سوال کرتے ہیں حرمت والے مہینے میں جنگ کے بارے میں، آپ کہہ دیں اس میں جنگ کرنا بڑا گناہ ہے اور اللہ کے راستے سے روکنا اور اس سے کفر کرنا اور مسجد حرام سے روکنا اور اس کے لوگوں کو وہاں سے نکالنا اللہ کے نزدیک بہت بڑا گناہ ہے، اور فتنہ قتل سے بھی بڑا گناہ ہے، اور وہ ہمیشہ تم سے لڑتے رہیں گے یہاں تک کہ تم کو تمہارے دین سے پھیر دیں اگر وہ کر سکیں، اور جو پھر جائے تم میں سے اپنے دین سے اور وہ مر جائے اس حال میں کہ وہ کافر ہو، تو یہی لوگ ہیں جن کے عمل ضائع ہو گئے دنیا اور آخرت میں، اور یہی لوگ دوزخ والے ہیں وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ فریز بائی فریز ٹرانسلیشن انگلش میں دیکھیں، یسألونک they ask you عن الشہر الحرام قتال فیہ about the sacred month concerning fighting، قل قتال فیہ کبیر say fighting in it is a great sin، وصد عن سبیل اللہ and hindering people from the way of Allah، وکفر بہ والمسجد الحرام and disbelief in him and the masjid haram، واخراج اہلہ منہ and driving out its people from it، اکبر عند اللہ greater sin near Allah، والفتنۃ اکبر من القتل and the operation is greater than killing، ولا یزالون یقاتلونکم and they will not cease to fight with you، حتی یردوکم عن دینکم until you turn away from your religion، in استطاعوا if they are able to، ومن یرتد منکم and whoever turns away from you، عن دینہ فیمت from the religion and dies، وہو کافر while he is a disbeliever، فاولئک حبطت اعمالہم for those their deeds became worthless فی الدنیا والآخرۃ in this world and hereafter، وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ and those are the companions of fire، whom فِيهَا خَالِدُونَ they will abide therein forever۔ کمپلیٹ ٹرانسلیشن دیکھیں اس ورڈز کا،
They ask you about the sacred month concerning fighting. Say fighting in it is a great sin and hindering people from the way of Allah and disbelief in Him and the Masjid Haram and driving out its people from it is greater sin near Allah, and the operation is greater than killing, and they will not cease to fight with you until they make you turn away from your religion if they are able to. And whoever turns away from you from the religion and dies while he is a disbeliever, for those their deeds became worthless in this world and hereafter, and those are the companions of fire, they will abide therein forever. तशरीह कलिमात देखें, यानी कुछ वर्ड्स का इंटरप्रिटेशन। सबीली लफ्ज़ साबिलतुन से है, माने है रास्ता। सुबुलुन उसकी जमा है, यानी सुबुल प्लूरल है सबील का। व इखराज अहलिही, और वहाँ के लोगों को निकाल देना। अहल और आल मुतालिकीन या बाशिंदों को कहते हैं। वल फितनतु फतन से है, यफ्तिनु फितना लफ्ज़ी माने है चांदी को गलाना। दरअसल ये लफ्ज़ इम्तिहान करने के माने में भी इस्तेमाल होता है। यहाँ शर व फसाद मुराद है, यानी फितने से मुराद इस आयत में शर व फसाद है। वला यज़ालूना, और ज़ाइल नहीं होंगे और हमेशा रहेंगे। ज़ाला के माने ज़ाइल होना, हट जाना, दूर होना है। हत्ता यरुद्दूकुम, यहाँ तक कि वो तुमको रद्द कर दें, लौटा दें, फेर दें, यानी हत्ता यरुद्दूकुम अन दीनिकुम, वो जब तक तुमको दीन से ना फेर दें, वो माने आते हैं। यानी इस्तताऊ, अगर उनको इस्तिताअत हो, अगर उनसे हो सके, अगर उनका बस चले, यानी कुफार और मुशरिकीन का अगर बस चले तो मोमिन बंदों को उनके ईमान से फेर दें, जब तक वो लड़ते रहेंगे, फसाद करते रहेंगे। वमन यर्तदिद, और जो मुर्तिद हो जाए, जो दीन से पलट जाए, जो दीन से बरगिश्ता हो जाए, यानी जो दीन से फिर जाए, दीन को छोड़कर, अपने मज़हब को छोड़कर गलत अक़ायद में जो चला जाए, उसकी बात हो रही है। इस आयत की तफसीर इंशाअल्लाह आप नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।